बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में आपको नाज़रीन खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं जावेद इकबाल। इस प्रोग्राम में हम बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तज्ज़ियात इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। अपने आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अमेरिका की जानिब से रेमंड डेविस के सिलसिले में पाकिस्तानी हुकूमत पर दबाव का सिलसिला बदस्तूर बरकरार है। अमेरिका कहता है कि रेमंड डेविस को सिफारती इस्तिस्ना हासिल है, लिहाजा फौरी तौर पर रेमंड डेविस को रिहा किया जाए। इस हवाले से अमेरिका ने पाकिस्तान से यह भी कहा है कि पाकिस्तान आलमी कवानीन का एहतराम करे, लेकिन यहां पर सवाल यह पैदा होता है कि क्या अमेरिका पाकिस्तानी कानून का भी एहतराम करने का पाबंद है या नहीं। हमने देखा है कि गुज़िश्ता 3 दिन से एक बार फिर पाकिस्तान के न्यूक्लियर असासों और पाकिस्तान के न्यूक्लियर हथियारों के खिलाफ अमरीकी मीडिया में मुसलसल शरंगेज प्रोपेगंडे का सिलसिला जारी है। न्यूयॉर्क टाइम्स, वाशिंगटन पोस्ट और गार्जियन में आज भी पाकिस्तान के न्यूक्लियर असासों के खिलाफ मुख्तलिफ खबरें छपी हुई हैं। दूसरी जानिब ये भी इतलात आ रही हैं कि यूरोपीय यूनियन की जानिब से जो पाकिस्तान की बरामदात के लिए जो मखसूस रियायत का ऐलान किया गया था, अब उस सिलसिले को भी रोक दिया गया है। भरपूर तरीके से अमेरिका कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तानी हुकूमत पर दबाव डाले रेमंड डेविस के सिलसिले में, लेकिन पाकिस्तान की जानिब से अब चूंकि पाकिस्तान की लाहौर हाई कोर्ट पहले ही कह चुकी है कि इनका नाम ECL में डाला जाए, आज वजीर दाखिला रहमान मलिक कहते हैं कि रेमंड डेविस का नाम ECL में डाल दिया गया है। क्या कुछ कर सकता है अमेरिका रेमंड डेविस के लिए और किस किस्म का दबाव डाल रहा है, ये तो हम आगे चल के आपको बताएंगे कि इसका पस मंजर क्या हो सकता है। लेकिन इससे पहले हम आपको बताएंगे कि रेमंड डेविस ने जो कुछ किया लाहौर में और खुलेआम पाकिस्तान के 2 शहरियों को फायरिंग करके जाँ बहक कर दिया और उनके कवर में आने वाली एक गाड़ी ने एक शख्स को टक्कर मार दी, इस वाक़े पर पाकिस्तानी अवाम का क्या रद्द अमल है, पहले हम आपको ये रद्द अमल दिखाते हैं। मेरे ख्याल से हमें अमेरिका से डरना नहीं चाहिए। तो गवर्नमेंट अगर हमारी इसमें पीछे हटती है तो ये गवर्नमेंट की फेलोर्स हैं। उनके साथ यही सलूक होना चाहिए जो हमारी बहन आफिया के साथ हो रहा है। जो भी अगर विक्टिम है तो वो विक्टिम है, चाहे वो अमरीकी हो चाहे कोई भी। गैर कानूनी काम हुआ है, इसके लिए लाजमी की दुनिया को खड़े होना चाहिए और इंसाफ ही तलब होना चाहिए। चाहे वो अमेरिकन हो चाहे वो फॉरेनर हो, जो कुछ भी हो उसको भी सजा मिलनी चाहिए अदालत के मुताबिक, कानून के मुताबिक। पाकिस्तानी कानून के तहत इन्हें सख्त से सख्त सजा देनी चाहिए। अमेरिका के हवाले नहीं करना चाहिए, जो सजा देनी इधर पाकिस्तान में दें बस। बहुत ही अच्छा मौका है पाकिस्तान के पास कि वो आफिया सिद्दीकी की डिमांड करे उनके साथ। रेमंड डेविस को पाकिस्तान में सजा दें कि और फॉरेनर्स आकर पाकिस्तानियों को नुकसान न पहुंचाएं। आपने कत्ल किया है, इधर किया है, आपको इधर ही सजा मिलनी चाहिए। अमेरिका का तो नहीं है, कानून तो यहाँ का है, पाकिस्तानी को मारवाया है ना। बहैसियत पाकिस्तानी मेरा मशवरा तो ये है कि उसको यहीं पे सजा मिलनी चाहिए, क्योंकि उसकी जिंदा मिसाल डॉक्टर आफिया सदीकी है। हमारी हुकूमत को तो ये हक नहीं पहुंचता कि वो अपनी तरफ से कोई फैसला करे, चूँकि उसका केस अदालत में है और हमारी अदालतें हैं वो माशाल्लाह आज़ाद हो चुकी हैं। केस तो यहाँ लड़ना चाहिए, यहाँ अदालतें हैं सब कुछ, लेकिन हमारे हुक्मरानों में मेरे ख्याल में इतना जुर्रत भी नहीं है। उसको पाकिस्तान में सजा मिलनी चाहिए और जिसने उसको छोड़ा वो पाकिस्तान का गद्दार है। इधर उसने जुर्म इधर किया है तो सजा भी इधर ही मिलनी चाहिए उसको। उसने पाकिस्तानी शहरियों को शहीद किया और उसको पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सजा जरूर मिलनी चाहिए। यहीं पे प्रेशराइज गवर्नमेंट को नहीं होना चाहिए अमेरिका के कहने पे, बल्कि इंसाफ के साथ मामला हल करके उसे अदालत के थ्रू सजाए मौत ही देनी चाहिए। ये मामला कहाँ जाके रुकेगा और आने वाले दिनों में क्या कुछ कर सकता है अमेरिका, इस हवाले से इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर ISI के साबिक सरबराह जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हमीद गुल ने। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने हमें ज्वाइन किया इस प्रोग्राम में। अब रेमंड का मामला जाहिर है अब अदालत में है, लेकिन दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि अमरीकी दबाव का सिलसिला भी जारी है। पाकिस्तान के न्यूक्लियर असासों के खिलाफ भी प्रोपेगंडा एक बार फिर तेज़ कर दिया गया है। गुज़िश्ता 3 दिनों में हमने देखा है कि 3 बड़े अखबारों में न्यूक्लियर असासों के खिलाफ ये खबरें चल रही हैं। इसके साथ साथ आज जो वज़ीरिस्तान में हुआ है कि अफगानिस्तान की जानिब से रॉकेट फायर किया गया, उसमें एक एहलकार शहीद हो गया। आप इसको एक ही तनाजुर में देख रहे हैं या फिर ये किसी और तनाजुर में आप देखना चाह रहे हैं इसको? नहीं, इसमें 2 चीजें हैं। एक तो ये जो रेमंड डेविस का केस है ये तो बिल्कुल इससे अलग है। हमें पता था कि ये सब कुछ कर रहे हैं, बार बार हम चीखते रहे, चिल्लाते रहे, लेकिन हुकूमत मानने के लिए तैयार ही नहीं थी, क्योंकि खुफिया मुआहदे हुए हैं। और ये मुआहदात की जो बुनियाद है वो कैंप डेविड में जो शौकत अजीज और परवेज मुशर्रफ गए थे, ये कैंप डेविड से सारा इसके शाखसाने मिलते हैं। कैंप डेविड ही ने इजिप्ट का बेड़ा गर्क करके रख दिया और अभी तक ये जो इजहार हो रहा है ये कैंप डेविड का रद्द अमल अब आना शुरू हुआ है जब दबाव हटा है किसी तरीके से। और दूसरा मसला ये है कि ये अमेरिका जिस शाख पे बैठता है उसी को काटता है।
اور پاکستان کے اوپر ان کا بہت انحصار ہے، کیونکہ ان کو جو بدترین شکست کا سامنا ہے افغانستان میں وہ اور بھی زیادہ شرمناک ہو جائے گی اگر ان کی سپلائی لائن برقرار نہ رہ سکیں پاکستان کے تھرو۔ آپ نے دیکھا تھا کہ جب انہوں نے پہلے حملہ کیا تھا ہماری ایک پاڑا چنار میں پوسٹ کے اوپر اور 3 ہمارے اہلکار شہید کیے تھے، 10 دن جب اس سپلائی لائن کو بند کیا گیا تو پھر اس کے بعد ان کو معافی مانگنی پڑی، اگرچہ وہ سفارتی سطح پہ نہیں مانگی تھی، انہوں نے ان کے کمانڈرز نے مانگی تھی، لیکن ان کے لیے اتنی متکبر پاور کے لیے معافی مانگنا پاکستان جیسے ملک سے جس کو وہ اپنا غلام اور اپنی کالونی سمجھتے ہیں، یہ کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا۔ تو ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ ہمارے پاس بھی ایسے ترپ کے پتے ہیں کہ یہ اپنے راہ راست پہ ان کو لایا جا سکتا ہے۔ ایک تو بات یہ، دوسرا یہ کہ یہ صریحاً خلاف ورزی ہے پاکستان کی سوورنٹی کی، پاکستان کے عوام کے جذبات کی، پاکستان کی غیرت کی، عزت کی، حمیت کی، اور سب سے بڑھ کے پاکستان کی سیکیورٹی اور استحکام کے خلاف جو یہ کام ہو رہے ہیں، یہ سب امریکہ بہادر، چاہے بلوچستان کر رہے ہوں، ڈرون حملوں کے ذریعے سے کر رہے ہوں، جامعہ حفظہ کے اوپر زبردستی شوکت عزیز سے اٹیک کروا کے کر رہے ہوں، یا پھر یہ ساری صورتحال جو انہوں نے پیدا کر رکھی ہے یہاں پہ اکسا کے اور پھر حملے کرواتے ہیں۔ یہ جو ریمنڈ صاحب تھے، یہ اس میں کوئی شبہ ہی نہیں، جو بھی ان کا نام تھا، غالباً ان کا یہ نام بھی صحیح نہیں ہوگا کیونکہ ایسے چیزوں میں عام طور پہ کور نیم کے نیچے آپریٹ کرتے ہیں، لیکن اس میں شبہ نہیں ہے کہ ہی واز اے اسپائی، ہی واز اے جاسوس، جو کہ ایک مشن کے اوپر تھا، وہ ریکروٹنگ مشن تھا یا وہ پیمنٹ مشن تھا، یہ ہم نہیں کہہ سکتے، اور وہاں پہ اس کے ساتھ کچھ واقعہ ہوا جس سے اس کا کور ایکسپوز ہونے کا اندیشہ تھا، یہ بھاگا، اس نے جا کے ان کو گولی ماری، اور اس کے بعد کتنی کوللی یہ کھڑے ہو کے اس نے سب کچھ لیا۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ CIA کا ہو سکتا ہے کہ یہ اسپیشل آپریشن فورسز کا ایک انتہائی ٹرینڈ اور بہت ہی زیادہ تجربہ کار جاسوس ہو، تو یہ تو اس کو تو کسی صورت میں چھوڑنا ہی نہیں چاہیے۔ امریکہ کو یاد آ گیا کہ ڈپلومیٹک کمیونٹی ہوتی ہے، یہ وہی امریکہ ہے جو یہاں سے ملا عبدالسلام ضعیف جو کہ امبیسڈر تھا، یہ تو ایک معمولی سیکورٹی آپریٹر تھا، انٹیلیجنس آپریٹر، ملا عبدالسلام ضعیف جو تھا، جس طریقے سے اس کو اٹھا کے لے گئے، ان کی کتاب پڑھیں آپ، اتنی شرمناک داستان ہے۔ اس وقت ان کو امیونٹی یاد نہیں آئی کہ ڈپلومیٹک امیونٹی نام کی کوئی چیز دنیا میں ہوتی ہے، یا جب یہ ایمل قاسی کو ان کے FBI کے ایجنٹ ریڈ کر کے باقاعدہ ڈیرہ غازی خان کے ہوٹل سے اٹھا کے لے کے گئے اور پھر بغیر کسی کورٹ میں سامنا کیے ہوئے اس کو لے گئے اور وہاں اس کو جا کے پھانسی دے دی، تو اس وقت ان کو یاد نہیں آیا کہ سوورنٹی بھی کوئی چیز ہوتی ہے ملکوں کی، یا اب جو یہ ڈرون اٹیک کرتے ہیں تو کیا یہ ہماری سوورنٹی کی وائلیشن نہیں ہو رہی؟ کیا ہماری نیشنل اسمبلی نے ایک متفقہ قرارداد پاس نہیں کی تھی کہ ڈرون حملے نہیں ہونے چاہیے؟ احتجاج ہو رہے ہیں، ہمارے 2400 کے قریب سویلین بچے اور بوڑھے اور مرد اور ان کی املاک اس کے علاوہ وہ مارے گئے ہیں ڈرون حملوں میں، کیا وہ ہماری سوورنٹی کا مسئلہ نہیں ہے؟ ہمارے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے اور میرا خیال ہے اس قوم کو اٹھنا پڑے گا، اور اگر حکومت نے اس کو جاسوس کو ان کے حوالے کیا دباؤ میں آ کے، تو پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ سب سے پہلے میں ہوں جو نکلوں گا بازار کے اندر، سڑکوں کے اوپر، گلیوں میں، اور میں قوم سے کہوں گا کہ آپ آؤ، اب ان سارے حکمرانوں کو، یہ ہمارے نہیں ہیں، ہمیں غلام بنا دیا، ہمیں بیچ ڈالا اور اتنا سستا بیچا کہ ہم بھوک سے بھی مر رہے ہیں، اور یہ حشر ہے ہمارے ساتھ۔ تو اب ان کو حکمرانوں کو ذرا احتیاط کرنی پڑے گی، ایسا نہ کریں، واقعات بدل رہے ہیں، دنیا بدل رہی ہے۔ جنرل صاحب، امریکہ اس کیس میں کس حد تک جا سکتا ہے، اس پر ہم آپ سے بات کریں گے، لیکن یہاں پر وقت ہو گیا ایک بریک لیتے ہیں اور اس کے بعد جنرل حمید گل سے ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے۔